डॉक्टर साहब, बानी पीटीआई की जल्द रिहाई पीटीआई को किस ने आस दिलाई है? बात यह है कि हम ट्रंप को इस तरह डिस्कस कर रहे हैं जैसे वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इलेक्ट हो गए हैं। बिल्कुल ठीक है। जो है जब से ये वो 6 नवंबर से रिज़ल्ट आना शुरू हुआ है तो हम लगे हुए हैं कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इलेक्ट हो गए हैं। बात यह है कि जो बुनियादी उनकी फोकस है वो अमेरिका ही है और वही रहेगा। डोमेस्टिक पॉलिटिक्स अमेरिका की जिसमें कुछ मुश्किलात हैं उनकी, ठीक है, उनका एस्टेब्लिशमेंट से एक डिस्ट्रस्ट है, लेकिन ज़ाहिर है अमेरिका की इस्टेब्लिशमेंट कोई डेवलपिंग कंट्री की इस्टेब्लिशमेंट नहीं होती जो पॉलिटिशियन को नचा देती है। वहाँ एक बड़ी डिफरेंट किस्म से इन्फ्लुएंस इस्तेमाल होता है। वो गैर ज़रूरी बहस है। जहाँ तक ये ताल्लुक़ है कि किसको फ़ायदा पहुँचेगा, वो इस बात पे डिपेंड नहीं करता कि इमरान ख़ान का ताल्लुक़ जो है अमेरिका के अंदरूनी सियासत के किसी मफाद से है या अमेरिका को बैरूनी जो मुश्किलात हैं वो हल करने में इमरान मदद करेंगे। इसका ताल्लुक़ इस बात पे है कि अमेरिका एक कैपिटलिस्ट सोसाइटी है और कैपिटलिस्ट सोसाइटीज़ में इकोनॉमिक रिसोर्सेज बहुत अहम रोल प्ले करते हैं। उसमें यह है कि किस हद तक जो पीटीआई के सपोर्टर्स अमेरिका के अंदर हैं, यानी वो पाकिस्तानी जो पीटीआई को सपोर्ट करते हैं, अमेरिका के शहरी हैं, अमेरिका में बिजनेस कर रहे हैं, उनका इन्फ्लुएंस रिपब्लिकन पार्टी में कितना है। क्योंकि हमें ये याद रखना चाहिए कि इलेक्शन से पहले, जबकि पिछली असेंबली थी, अभी नई असेंबली तो खैर जनवरी में आएगी, तो उसमें एक ख़त लिखा गया था प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका को जिस पे पूरा पाकिस्तान हिल गया था, जबकि मेरे नज़दीक कोई इतनी फ़िक्र की बात नहीं थी। तो इसी किस्म की अपील जो है ये हो सकता है कि लॉबिंग के ज़रिए वहाँ इस्टेब्लिश की जाए। और इस बात को आप रद्द नहीं कर सकते, कोई बयान जो है वो हुकूमत की तरफ से जारी हो जाए, लेकिन बयान जारी होने के बावजूद कोई अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी का कोई बड़ा फीचर नहीं होगा। अच्छा। ये नहीं है कि अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी ये होगी कि पाकिस्तान में एक गिरफ्तार लीडर को उन्होंने रिलीज करवाना है। ठीक है, वो अपने वोटर्स को रिवायती सदर रहे हैं तो उनसे ऐसा कुछ भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है? नहीं, देखें, वो इसलिए किया जाता है, जो मैंने आपसे पहले बात की है, वो इसलिए नहीं कि वो यहाँ पे उस लीडर को खुश करना चाहते हैं। अच्छा। वो इसलिए होगा कि अमेरिका के अंदर उनके हमायती रिपब्लिकन पार्टी में कितना वेट रखते हैं, यानी जो उनकी कैबिनेट बनेगी, जो एडवाइजर्स होंगे, और जब अमेरिका प्रेसिडेंट आता है तो वो बहुत नई अपॉइंटमेंट्स करता है। उनमें जो पीटीआई की एक्सेस कितनी होगी, उस एक्सेस की बुनियाद पे ये एक बयान जारी हो सकता है। लेकिन ये है कि ये खारजा पॉलिसी का हिस्सा नहीं होगा और पाकिस्तान गवर्नमेंट को परेशान होने की बजाय अपने घर को दुरुस्त करने की कोशिश करनी चाहिए। पाकिस्तान की कमज़ोरी ये नहीं है कि पीटीआई वाले जो उससे जो नई एडमिनिस्ट्रेशन आएगी उससे कोई बयान दिलवा लेंगे। पाकिस्तान की कमज़ोरी अंदरूनी खलफशार है। पाकिस्तान की कमज़ोरी कमज़ोर इक्तसादियात है। पाकिस्तान की कमज़ोरी ये है कि हम इक्तसादियात के लिए दुनिया पे जी रहे हैं, उससे खैरात मांग रहे हैं, उससे खैरात मांग रहे हैं। और ये है जो वतीर अगर चलता रहा तो ज़ाहिर है फिर दूसरे मुल्क आपके कान खींचते रहेंगे, दबाव आप पे डालते रहेंगे, आपकी खारजा पॉलिसी पे संदराज होंगे, आपकी डोमेस्टिक चॉइसेस पे इन्हिसार करेंगे। तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान गवर्नमेंट को अंदरूनी हालात बेहतर करने की फिक्र करनी चाहिए, इस बात की फिक्र नहीं करनी चाहिए कि वो क्या करेगा। डॉक्टर साहब, अमरीकी सियासतदान इलेक्शन कैंपेन में जो वादे करते हैं, क्या वो उन वादों पर अमल करते हैं या पाकिस्तानी सियासतदानों की तरह ये सिर्फ खोखले वादे ही होते हैं? सारे वादे तो खैर पूरे नहीं किए जाते, लेकिन उनमें से कुछ वादे ज़रूर पूरे हो जाते हैं। जहाँ तक कि ये जो मिडल ईस्टर्न क्राइसिस का ताल्लुक़ है, गज़ा वार का ताल्लुक़ है, उसमें एक चीज़ जहन में रखिए कि इज़राइल का दफ़ा अमेरिका की खारजा पॉलिसी का एक बुनियादी नुक्ता है और बुनियादी असूल है। चाहे बाइडन की हुकूमत हो, ट्रंप की हो या किसी और की हो, सब इससे कमिटेड हैं। इस कमिटमेंट को सामने रखते हुए जो ट्रंप हैं वो अगर सीज़ फायर करवा दें तो बड़ी कामयाबी समझी जाएगी। उसके लिए लाजिम है कि इज़राइल पे ये दबाव डालना ज़रूरी है कि अमेरिका जो है इज़राइल की सपोर्ट तो करता है, लेकिन ये सपोर्ट अनकंडीशनल नहीं होगी। और इस सपोर्ट का मतलब ये है कि आप इस जंग को बंद करें, क्योंकि जो इज़राइल का एक बुनियादी मकसद था कि
کہ حماس وغیرہ کو اپنے کمزور کرے اور جو ناردرن ایریاز ہیں اس کے غزہ کے ان پہ اس کا کنٹرول ہو جائے، جو کنٹرول ہو گیا ہے۔ انتظامیہ سنجیدہ ہوگی اور ان کی واقعی نیت ہے کہ جنگ میرا خیال ہے کہ ان کی کوشش ہوگی کہ یہ اس جنگ کو بھی بند کریں اور اس کے بعد یوکرین والی کو بھی بند کرائیں، کوشش تو کریں گے وہ، لیکن یہ ایک آدھ مہینے سے زیادہ ٹائم اس میں لگے گا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کے اچھے خاصے ریسورسز ان دونوں جنگوں پہ خرچ ہو رہے ہیں، اور بائیڈن اس کے لیے نئی انتظامیہ ٹرمپ کے لیے ایک بڑا چیلنج جو ہے کہ اندرونی طور پر جو ہیلتھ کیئر کے مسائل ہیں، جابز کے مسائل ہیں، اس کے لیے فنڈنگ چاہیے، اور یہ فنڈنگ موبلائز ہو سکتی ہے اگر یہ دونوں جگہ جو ہے کوئی جنگ بندی ہو جائے، اور جو اسرائیل کا دفاع پہلے سے زیادہ مضبوط ہو گیا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ ایک کہنا چاہیے ایسی پالیسی استعمال کر رہے ہیں کہ بالکل تباہی و بربادی جو ہے وہ کی جائے۔ میرا خیال ہے کہ اس کو رکوایا جا سکتا ہے، اور اگر ایسا نہیں کرتے تو میرا خیال یہ ہے کہ امریکہ کا اپنا نقصان ہوگا، کیونکہ امریکہ کب تک اور کس حد تک اپنے ریسورسز کو ان دونوں جنگوں پہ لگائے گا، جس کا نتیجہ کچھ نہیں ہوگا۔ یعنی نہ یوکرین اس جنگ کو جیت سکتا ہے، نہ اسرائیل اس جنگ کو جیت سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ کہہ رہے ہیں امریکہ کا فائدہ بھی اسی میں ہے کہ ان جنگوں کو ختم کروایا جائے۔ ڈاکٹر صاحب، ابھی جیسے کہ ذکر کیا سلمان صاحب نے، ورلڈ کپ میں ہماری ٹیم بھارت گئی ہے اور وہاں جا کے کھیلا ہے۔ ہم تو وہاں جاتے ہیں لیکن وہ یہاں کیوں نہیں آ پاتے؟ بھارت کھیلوں میں بھی تنگ نظری کا شکار کیوں ہے؟ بھارت کا یہ فیصلہ کہ وہ کرکٹ ٹیم نہیں بھیجے گا ایک سیاسی فیصلہ ہے، اچھا، اور اس سیاسی فیصلے کی بنیاد دو بڑے عناصر ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ انڈیا کی اب پاکستان کی طرف جو فورن پالیسی ہے وہ ہے پاکستان کو نظر انداز کرنے کی، کہ پاکستان کو لفٹ نہ کراؤ، ایک ڈسمیسیو ایٹیچیوڈ پاکستان کی طرف رکھو، اس کی کوئی خاطر میں نہ لاؤ، اور ہماری انہیں پھنسانے کی۔ ہاں، تو ایک ہے۔ دوسرا اس کا یہ ہے کہ اگر پاکستان اپنی حیثیت کو بین الاقوامی سطح پر بہتر کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کوشش کو ناکام کیا جائے، اور یہاں جب چیمپئن ٹرافی ہوتی ہے مارچ اپریل میں، تو اس سے ظاہر ہے کہ پاکستان کا ایک امیج انٹرنیشنل لیول پہ پروجیکٹ ہوتا ہے کہ یہاں پہ نارمل سپورٹس ہو سکتی ہیں، اور وہ تو پاکستان نے دکھا دیا ہے کہ اس سے پہلے کچھ ٹیمیں آئی ہیں پاکستان میں، انہوں نے مختلف شہروں میں، ابھی انگلینڈ کی ٹیم بھی تھی، میچز کھیلے ہیں، تو پاکستان یہ میچز کروا سکتا ہے۔ اس سے پاکستان کا امیج جو ہے انٹرنیشنل لیول پہ بہتر ہوتا ہے۔ جو انڈیا نے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کیا ہوا ہے کہ وہاں تو ٹیررزم کا گڑھ ہے اور وہاں کوئی نارمل ایکٹیویٹی ہو نہیں سکتی، اور یہ دہشت گردی کو پروموٹ کرتا ہے، تو یہ جو پروپیگنڈا ہے یہ نگیٹ ہوگا اگر یہاں پہ چیمپئن ٹرافی ہوگی۔ میرا خیال ہے کہ پاکستان کو یہ کہہ دینا چاہیے کہ اگر ہندوستان نہیں آنا چاہتا نہ آئے، باقی قوموں کے ساتھ یہ کرکٹ میچ ہو جائے گا، اور آئندہ پاکستان بھی ہندوستان کے کسی دورے پر سپورٹس کے سلسلے میں اس وقت تک نہیں جائے گا جب تک کہ ان کے سفارتی تعلقات میں ایک نارملسی۔ ہم نے یہ جواب دیا ڈاکٹر صاحب، ہم نے ایسا ہی کہا ہے، بالکل بڑا جرأت مندانہ ہم نے یہ صحیح سٹینڈ ہے، اور وہ جو کہہ رہے ہیں کہ دبئی میں میچ کروا دیں، تو بالکل پاکستان کو اس سے ایگری نہیں کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، پاکستان کو اس سے ایگری نہیں کرنا چاہیے، اور جو انہوں نے موقف اپنائے اس پر قائم